अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम इन्नल्लाह व मलाइकतहू युसल्लूना अलन नबी या अय्युहल्लज़ीना आमनू सल्लु अलैहि व सल्लिमू तस्लीमा। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। हमारा माशाअल्लाह अहादीस मुबारका का सिलसिला जारी है, जिसमें हम पढ़ रहे हैं कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हर मौका पर और हर जगह पर और हर किसी चीज़ के लिए हमें किस किस तरीके से गाइड किया है। तो आज हम इंशाअल्लाह हदीसें पढ़ेंगे कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मखलूक पर शफ़क़त और रहमत के बारे में क्या बयान किया है। तो पहली हदीस मुबारका है और ये सही मुस्लिम और सही बुखारी की हदीस मुबारका है। जुरैर बिन अब्दुल्लाह रज़ियल्लाहु अन्हु बयान करते हैं, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अल्लाह उस शख्स पर रहम नहीं फरमाता जो लोगों पर रहम नहीं करता। सही मुस्लिम और सही बुखारी की हदीस मुबारका है। हज़रत आयशा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा बयान करती हैं, एक अराबी नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाज़िर हुआ तो उसने पूछा, क्या आप बच्चों का बोसा लेते हैं, जबकि हम तो उनका बोसा नहीं लेते। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मैं तुम्हारे मुतल्लक़ इख्तियार नहीं रखता जबकि अल्लाह ने तेरे दिल से रहमत निकाल दी है, यानी कि मैं इसे वापस ला सकूँ। सही मुस्लिम और सही बुखारी की हदीस मुबारका है। हज़रत आयशा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा बयान करती हैं, एक औरत मेरे पास आई और उसके साथ उसकी 2 बेटियां भी थीं। उसने मुझसे सवाल किया, मेरे पास सिर्फ़ एक ही खजूर थी, मैंने वही उसे दे दी। उसने उसे अपनी दोनों बेटियों के दरमियान तकसीम कर दिया और ख़ुद ना खाई। फिर वो खड़ी हुई और चली गई। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मेरे पास तशरीफ़ लाए तो मैंने आपसे उसका तज़किरा किया तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जिस शख्स की इन बेटियों से किसी तरह आजमाइश की गई और उसने उनसे हुस्न सलूक किया तो वो उसके लिए जहन्नम से आड़ बन जाएंगी। सुभान अल्लाह। और सही मुस्लिम की हदीस मुबारका है। हज़रत अनस रज़ियल्लाहु ताला अन्हो बयान करते हैं, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जिस शख्स ने 2 बच्चियों की परवरिश की हत्ता कि वो बालिग हो गई तो रोज़े क़यामत उस तरह आएगा कि मैं और इस तरह होंगे और आपने अपनी उंगलियां मिलाईं। सही मुस्लिम और सही बुखारी की हदीस मुबारका है। अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु अन्हु बयान करते हैं, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, बेवा और मस्कीन की ज़रूरतों का ख्याल रखने वाला अल्लाह की राह में जहाद करने वाले की तरह है। और आगे वो हज़रत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु बयान करते हैं, और मेरा ख्याल है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, वो क़याम करने यानी तहज्जुद पढ़ने वाले की तरह है जो सुस्ती नहीं करता, और उस रोज़ेदार की तरह है जो इफ्तार नहीं करता, मतलब मुसलसल रोज़े रखता है। सही बुखारी की हदीस मुबारका है। सहल बिन साद रज़ियल्लाहु अन्हु बयान करते हैं, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मैं और यतीम की कफ़ालत करने वाला, ख्वाह यतीम इसका अपना हो या किसी और का, जन्नत में इस तरह होंगे। और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अंगुश्त शहादत और दरमियानी उंगली के साथ इशारा फरमाया और फिर दोनों उंगलियों के दरमियान कुछ फ़र्क किया। सही बुखारी और सही मुस्लिम की हदीस मुबारका है। नुमान बिन बशीर रज़ियल्लाहु अन्हुमा बयान करते हैं, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, आप मोमिनों को बाहम रहमत व मेहरबानी करने, बाहम मोहब्बत और मावनत करने में जिस्म की मानत पाएंगे। जब कोई अज़ू तकलीफ़ में मुब्तला होता है तो उसकी वजह से उसका सारा जिस्म बेदारी और बुखार में रहता है। सही मुस्लिम की हदीस मुबारका है। नुमान बिन बशीर रज़ियल्लाहु अन्हुमा बयान करते हैं, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तमाम मोमिन फ़र्द वाहिद की तरह हैं, अगर उसकी आँख दुखती है तो उसका सारा जिस्म दुखता है।
اور اگر اس کا سر تکلیف میں مبتلا ہوتا ہے تو بھی اس کا سارا جسم تکلیف محسوس کرتا ہے۔ صحیح بخاری اور صحیح مسلم کی حدیث مبارکہ ہے، ابو موسیٰ رضی اللہ عنہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے روایت کرتے ہیں، آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، مومن دوسرے مومن کے لیے امارت کی مانند ہے، جس کا ایک حصہ دوسرے حصے کو مضبوط کرتا ہے۔ پھر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ایک ہاتھ کی انگلیاں دوسرے ہاتھ کی انگلیوں میں ڈالیں۔ سبحان اللہ۔ صحیح بخاری اور صحیح مسلم کی حدیث مبارکہ ہے، ابو موسیٰ رضی اللہ عنہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے روایت کرتے ہیں کہ جب سائل یا کوئی ضرورت مند شخص آپ کے پاس آتا تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرماتے، تم مجھ سے سفارش کرو، تمہیں اجر ملے گا، اور اللہ جو چاہے گا وہ اپنے رسول کی زبان پر جاری فرما دے گا۔ سبحان اللہ۔ صحیح مسلم اور صحیح بخاری کی حدیث مبارکہ ہے، انس رضی اللہ عنہ بیان کرتے ہیں، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، اپنے مسلمان بھائی کی مدد کرو، ظالم ہو یا مظلوم۔ کسی آدمی نے عرض کیا، اللہ کے رسول، میں مظلوم کی تو مدد کروں گا لیکن ظالم کی مدد کیسے کروں؟ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، تمہارا اسے ظلم سے روکنا یہی تمہارا اس کی مدد کرنا ہے۔ صحیح بخاری اور صحیح مسلم کی حدیث مبارکہ ہے، ابن عمر رضی اللہ عنہما سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، مسلمان مسلمان کا بھائی ہے، نہ تو وہ اس پر ظلم کرتا ہے اور نہ ہی اسے ظالم کے سپرد کرتا ہے، اور جو شخص اپنے بھائی کی حاجت پوری کرنے میں لگا ہو تو اللہ اس کی حاجت پوری فرماتا ہے۔ سبحان اللہ۔ اور جو شخص کسی مسلمان کی کوئی پریشانی دور کرتا ہے تو اللہ اس سے قیامت کے روز کی پریشانیوں میں سے کوئی پریشانی دور فرمائے گا، اور جو شخص کسی مسلمان کی پردہ پوشی کرتا ہے تو روز قیامت اللہ اس کی پردہ پوشی فرمائیں گے۔ سبحان اللہ۔ صحیح مسلم کی حدیث مبارکہ ہے، ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ بیان کرتے ہیں، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، مسلمان مسلمان کا بھائی ہے، وہ نہ اس پر ظلم کرتا ہے اور نہ اسے بے یار و مددگار چھوڑتا ہے، نہ ہی اسے حقیر خیال کرتا ہے، اور تقویٰ یہاں ہے، اور آپ نے اپنے سینے کی طرف 3 مرتبہ اشارہ کیا۔ کسی آدمی کے برا ہونے کے لیے یہی کافی ہے کہ وہ اپنے مسلمان بھائی کو حقیر خیال کرے۔ ہر مسلمان کا خون، اس کا مال اور اس کی عزت دوسرے مسلمان پر حرام ہے۔ سبحان اللہ۔ الحمدللہ۔ یہ دیکھیں کہ یہ پوری زندگی کا فلسفہ ان حدیثوں میں بیان کر دیا گیا ہے کہ ایک مسلمان دوسرے مسلمان کا بھائی ہے اور ایک دوسرے کی مدد کرتا ہے، اور اگر ایک کو تکلیف ہو تو دوسرا اس کی تکلیف محسوس کرتا ہے۔ تو اللہ تعالیٰ وہ وقت لائے کہ ہم سارے مسلمان جو بھائی ہیں، مطلب مسلم امت ہے، وہ سارے اسی طرح انہی حدیثوں پہ عمل کریں اور اپنی زندگیوں کو نکھاریں، اور زندگیوں کے ساتھ ساتھ اپنی آخرت کو بھی سنواریں۔ تو ہمیں بھی اللہ تعالیٰ اس کی توفیق دے، اور ہمیں اس کی دعا بھی بہت زیادہ کرنی چاہیے، جس کی بہت زیادہ اشد ضرورت ہے۔ تو انشاءاللہ ملیں گے اگلے ویلوگ میں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ سبحانک اللہم و بحمدک، اشہد ان لا الہ الا انت، استغفرک و اتوب الیک، وما علینا الا البلاغ المبین۔